स्पीकर पंजाब असम्बली का बयान है कि खा दहशत गर्द TLP से हो या PTI से हो, सब के ख़िलाफ़ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वाले हज़रात को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़श्ता रात ख़बर चली जो आज के अखबारात में छपी है, वो आपने सुन ली, देख ली, तकरीबन तमाम TV चैनलों पे भी चल गई। यहाँ ये नवाए वक्त है, इसके सफ़ा अव्वल पे 4 कॉलमी सुर्खी है। TLP पर पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी, फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करने की ज़रूरत नहीं, वज़ारत दाखिला। पाबंदी इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत लगाई गई। TLP 1 माह के अंदर अदालत से अपील कर सकती। पाबंदी के लिए TLP के हवाले से काफ़ी मवाद मौजूद, जगह जगह इमलाक को नुकसान पहुँचाया। कार्रवाई सिर्फ पुरतशद्दद जमात के ख़िलाफ़ हो रही है। वज़ीर आज़म का वाज़ेह हुक्म है, मस्जिद मदरसे के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं होगा। राना सनाउल्लाह, बहुत मेहरबानी आपकी वज़ीर आज़म साहब, आपके बयानात तो माशाल्लाह कमाल के, और आपकी कोशिशें वो पूरी दुनिया उसकी मोतरफ है। ट्रंप मोतरफ है उसका वज़ीर आज़म साहब। ट्रंप आपका मुतक़िद हो गया है, वो कहता है वज़ीर आज़म ही पूरी दुनिया के मुल्कों में सिर्फ एक वज़ीर आज़म है और वो शहबाज शरीफ है। इस तरह का वज़ीर आज़म ट्रंप ने ना अपने पहले 4 साल दौर में देखा है, और ना जब से इस दफ़ा आया, इस दफ़ा भी उसने इस तरह का शानदार चमक वाला और चमकाने वाला वज़ीर आज़म नहीं देखा। आप फरमा रहे हैं किसी मस्जिद मदरसे के ख़िलाफ़ कार्रवाई से वज़ीर आज़म साहब ने रोक दिया है, और आपकी पंजाब हुकूमत की वज़ीर इत्तलात साहब फरमा रही हैं कि हमने 320 या 30 मस्जिदें और कुछ 200, सवा 200 या 250 मदरसे जो हैं उनका कंट्रोल संभाल लिया है। तो मैंने अर्ज़ किया था, अच्छा साथ ये भी फरमा रही हैं कि इनका हमारी इस कार्रवाई का किसी मसलक से कोई ताल्लुक़ नहीं है। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बातें फरमाई वज़ीर इत्तलात साहबा ने। तो ये जो 330 मस्जिदें या 20 मस्जिदें आपने कंट्रोल में की हैं, इनमें से मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र की हैं। इसका माना यही हुआ ना कि कुछ अहल हदीसों की हैं, कुछ देवबंद हज़रात की हैं, कुछ बरेलवी हज़रात की हैं, कुछ अहल तशय्यो की हैं। आपके फरमान का मकसद मतलब तो यही है, लेकिन अगर आपके फरमान का मतलब यही है कि उनका किसी मसलक से ताल्लुक़ नहीं है, तो फिर ज़रा तस्दीक कर लें, मेहरबानी फरमाएँ। ये 330 मस्जिदें सारी की सारी अहले सुन्नत व जमात बरेलवी की हैं, इनका किसी और मसलक से ताल्लुक़ नहीं। आप लोगों की आंखों में धूल भी झोंकना चाहते हैं, और शायद सबको अपने अलावा सबको बेवकूफ़ भी समझते हैं। बच्चे बच्चे को पता है क्या कार्रवाई हुई है, किसके ख़िलाफ़ हो रही है। अच्छा, लब्बैक को तो कालअदम करार दे दिया, ठीक है आप जाने और वो जाने, और वो आपने फरमा दिया कि अदालत में जा सकते हैं, 1 महीने का टाइम है। वैसे मैंने जो कानूनदानों से सुना है, अब वो ये फरमाते हैं कि इस तरह पाबंदी आयद नहीं की जा सकती। असम्बली मौजूद है, जैसी कैसी भी है, 47 वाली से ही, तो पहले तो असम्बली में जानी चाहिए थी। बल्कि सूबाई असम्बली, अगर सूबा पंजाब ने भेजी है दरख्वास्त, तो सूबाई असम्बली की तरफ से जाती, कौमी असम्बली में इस पर डिबेट होती, सैनट में होती, उसके बाद रेफरेंस जाता सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट इसका फ़ैसला करती। अभी तो ना हाई कोर्ट में गया ना सुप्रीम कोर्ट में गया। ये तो आप TLP वाले जाएंगे, ज़ाहिर है उनके वकला तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन जो गए भी, मेरी रिपोर्ट है, अल्लाह करे ये गलत हो, अब मेरी रिपोर्ट ये है कि जो गए भी लाशें लेने के लिए गए हाई कोर्ट से कि हमारी लाशें, हाई कोर्ट ने उन्हें 6 दिन की तारीख दी कि 6 दिन का हम नोटिस कर देते हैं, 6 दिन बाद समाअत करेंगे। पता नहीं क्या बना उस केस का। फैसलाबाद मेरी किसी से बात हुई, फैसलाबाद उन्होंने कहा जी कोई वकील जो है वो केस भी नहीं ले रहा, जो केस दायर करता है वकील भी उठा लिया जाता है। अदालतें, मैं नहीं कहता
पाकिस्तान, सारा पाकिस्तान कह रहा है। ये तो चलें, आपने कह दिया कि दहशतगर्द तंजीम है, लेकिन पीटीआई के बारे में क्या ख्याल है? पीटीआई को तो आप कहते थे, मैं नहीं, आप कहते थे लिबरल हैं, मगरब ज़दा हैं, यहूदियों के ग़ुलाम हैं, यहूदियों के एजेंट हैं। तो यहूदियों के एजेंट और यहूदियों के ग़ुलाम और कादियानियों के एजेंट और कादियानियों के ग़ुलाम तो इंतहा पसंद नहीं है ना। आपकी नज़र में तो नेतन्याहू इंतहा पसंद नहीं है। आप तो नेतन्याहू को भी जफ्फियाँ डालने के लिए बेकरार हैं। नेतन्याहू के सरपरस्त ट्रंप को तो आप जफ्फियाँ डाल रहे हैं, बल्कि आपको इस वक्त पूरी दुनिया में रूए ज़मीन पे कोई चमकता सितारा नज़र आता है, को अमन का लंबरदार नज़र आता है तो एक ट्रंप ही है। तो आपकी नज़र में यहूदी तो ट्रंप, यहूदियों का वज़ीर आज़म नेतन्याहू, वो इंतहा पसंद नहीं हैं। पीटीआई इंतहा पसंद थी आपकी नज़र में, जिनको वहाँ जाके आप कहते हैं ये तालिबान के हामी हैं, और यहाँ कौम को बताते हैं कि ये लिबरल हैं, ये मुसलमानों के मुखालिफ हैं। उनको भी आपने कहा कि वो भी दहशतगर्द हैं। कल आपके स्पीकर पंजाब असम्बली का बयान है कि खा दहशतगर्द टीएलपी से हो या पीटीआई से हो, सब के ख़िलाफ़ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करेंगे। तो आप ये भी फरमा देते, खा वो दहशतगर्द पीपल पार्टी से हो, खा वो दहशतगर्द नून लीग से हो। इसलिए कि जब आप इक़्तिदार में नहीं होते तो जो इक़्तिदार में होता है वो आपको यही कुछ कहता है जो आप कह रहे हैं। तो ताकत के ज़ोर पे, हुकूमत के ज़ोर पे और असले के ज़ोर पे आप जिसको चाहें दहशतगर्द बनाएं, आपका इख्तियार है। इस वक्त आप पावर में हैं, लेकिन कल का सोचें। कल जब आप पावर में नहीं होंगे तो आपके ये बनाए हुए कवानीन जो हैं ये कहीं आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हों। आपने जिन अदालतों को 26वीं तरमीम करके मुकम्मल कंट्रोल किया हुआ है कि वो आज़ादाना फ़ैसले भी नहीं दे सकते, 26वीं तरमीम का मसला ज़ेर बहस है। देखते हैं, अल्लाह खैर करे उसमें से क्या निकलता है। लेकिन आपने 26वीं तरमीम की, नून, पीपी, मौलाना, एमक्यूएम, बाप पार्टी, ये जितनी पार्टियां थीं, इन्होंने 26वीं तरमीम भी मुल्क से दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए की या जमहूरियत के ख़ात्मे के लिए की या अदल इंसाफ के ख़ात्मे के लिए की। ये जवाब आपको देना होगा, और अभी जब आप के जवाब देने का वक्त आएगा तो उस वक्त हम आपका बयान फिर इसी ज़ौक़ शौक़ के साथ पढ़ेंगे, जिस ज़ौक़ शौक़ के साथ आज आपका स्पीकर सूबाई असम्बली साहब आपका आज बयान पढ़ रहे हैं कि कौन कौन दहशतगर्द है और कौन कौन पुरअमन है। आपको शायद याद हो कि चंद साल पहले एमक्यूएम पे भी पाबंदियां लगी थीं, और एमक्यूएम को रिप्लेस करने के लिए एक पीएसपी बनी थी। आज वो सारे हुकूमत में हैं। उन पे इल्ज़ामात क्या हैं? रियासत के अदालतों के, थानों के, इंतज़ामिया के, पुलिस के, सियासी जमातों के इल्ज़ामात क्या थे? वो बत्ताखोर थे, वो अगवा बराए तावान करते थे। अब बोरी बंद लाशें मिलती थी कराची से आए दिन। वो अपने मुखालफों को अगवा करके ड्रिल मशीनों से सुराख करते थे उनके जिस्मों में। ये इल्ज़ामात आपके थे। आज भी आप रिपोर्टें उठा कर देख लें पिछले सालों की। ये आपके, वो पाकिस्तान का झंडा उन्होंने जलाया जिसकी वजह से साहब को बाहर जाना पड़ा या उनकी जमात पे पाबंदी लगी। लेकिन जो उनके साथी थे वो कहाँ हैं आज? साहब वो वजारतों में बैठे हुए, वो कौमी असम्बली में हैं। वो हार गए थे। आपने कहा ये तो बड़े पुरअमन लोग हैं, ये तो बड़े मुहज़्ज़ब लोग हैं, ये तो बड़े आइन पसंद लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं, इनको बाहर नहीं होना चाहिए। आपने 47 पे रातों रात जीतने वालों को हरवा के, हारने वालों को जतवा के उनको असम्बली में बिठाया हुआ है। वज़ीर आज़म साहब, राना सनाउल्लाह साहब, मोहसिन नकवी साहब और मलिक अहमद अवान साहब, ज़रा थोड़ी सी तवज्जो फरमाएँ कि आपकी अपनी, वो पंजाबी में कहते हैं मंजी थले डगोरी फेरें, ज़रा आप देखें तो कौन कौन आपके साथ बैठा हुआ, इनमें से किन किन पे ये इल्ज़ामात थे, आज वो कैसे धुल गए हैं। और कानून जानने वाले कह रहे कि ये जो पाबंदी लगाई है इसके बावजूद भी लबैक इलेक्शन लड़ सकेगी, उनके इलेक्शन लड़ने पे पाबंदी नहीं है। तो फिर आप दहशतगर्द तंजीम को, जिसको सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत, कैबिनेट दहशतगर्द कह रही है, उसको इलेक्शन लड़ने की तो इजाज़त है। और उसको सुप्रीम कोर्ट में
اجازت ہے کہ وہ جائیں، اور میں نے پہلے بھی کہا تھا جب ان پہ پابندی لگی تھی خان صاحب کے دور میں نے اس وقت خان صاحب کو مخاطب کر کے کہا تھا، خان صاحب، اور شاید مجھے یاد نہیں پڑتا شیخ رشید اس وقت وزیر داخلہ تھے، میں نے کہا یہ پابندی آپ کی ایک سماعت بھی نہیں مار کھا سکے گی، یہ اڑ جائے گی۔ اور اب ایسا ہی ہوا، کیس بھی ختم ہوئے، ایف آئی آریں جو آپ نے کاٹی ہوئی تھیں قتلوں کی، وہ پتہ نہیں کہاں ہیں، اب وہ بھی گئیں، بندے بھی رہا ہوئے، لیڈرشپ بھی رہا ہوئی۔ اب بھی ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ، مجھے اللہ کے کرم سے امید ہے ایسا ہی ہوگا اب بھی، چونکہ الزامات سارے جو لگائے جا رہے ہیں ان کا، وہ کہہ رہے ہیں نا، ڈاکومنٹریاں میں نے دیکھی ٹی وی پر بنا کے چلائی جا رہی ہیں، سرکاری ڈاکومنٹریاں ہیں، جس کو آپ چاہیں صاحب، جس کو آپ کے پاس اختیار ہے اور پاور ہے آج کل آپ کے پاس، کرسی بھی آپ کے وزن سے لڑکھڑا رہی ہے بیچاری، کانپ رہی ہے کرسی کی ٹانگیں بھی، اتنا آپ کا ماشاءاللہ طاقت کا وزن ہے کرسیوں پہ بھی۔ آپ اب جو آپ کہہ رہے ہیں، جب تک آپ جوڈیشل کمیشن نہیں بناتے یہ یک طرفہ سمجھا جائے گا، اور پھر جب وہ سپریم کورٹ چھوڑے گا انشاءاللہ تو اس وقت آپ کو شرمندگی ہوگی اور مذاق بنے گا آپ کی یہ پابندی لگانے والے چکروں کا، کہ اپنا جو سیاسی مخالف ہے اس پہ پابندی لگا دو، اور گزارش کرو کہ حضور ہمارے سیاسی مخالف سارے ختم کر دو، اب پھر ہی ہم کھل کھلا کے گلیوں میں رانجھا یار پھر سکتا ہے۔ جب تک ہمارے مخالف موجود ہیں، خواہ جیلوں میں ہیں، خواہ ایجنسیوں کے پاس ہیں، خواہ تھانوں میں ہیں، اس وقت تک تو ہمیں خوف آتا ہے کہ ہماری حکومت نہیں چل سکے گی، ہم کیسے عوام سے ووٹ مانگنے جائیں گے۔ تو آپ کی خواہش تو یہ ہے، لیکن ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ساری خواہشیں بندے کی پوری تو نہیں نہ ہوتی۔ کوشش کریں، فقیر کی رائے یہ ہے کہ جس کو آپ نے دہشت گرد قرار دے کے ان پہ پابندیاں لگائیں، اس پہ آپ فقیر کے ساتھ ڈیبیٹ کر لیں کسی وقت بیٹھ کے، وہ سب میدان میں موجود ہیں، کچھ نام بدل کے ہیں، کچھ کھلم کھلا ہیں، سب موجود ہیں۔ تو آپ عوام کے ساتھ اپنے فاصلے کیوں بڑھاتے، لوگوں کے دلوں میں نفرت کیوں پیدا کرتے؟ آپ نے فرمایا، اور یہ اخبار ہے نوائے وقت آپ کا، یہ اخبار ہے کہ صرف پرتشدد جماعت کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور تشدد آپ لبیک کو کہہ رہے ہیں۔ جمعیت علماء پاکستان کے کارکن بھی پکڑے ہوئے، سنی تحریک کے کارکن بھی پکڑے ہوئے، انجمن طلباء اسلام کے بہت سارے لڑکے اٹھائے ہوئے، مختلف تنظیمات اہل سنت جو ہیں، جماعت اہل سنت کے بہت سارے علماء کے گھروں پہ چھاپے پڑے ہیں، کچھ اٹھائے ہوئے ہیں، کچھ تھانوں میں ہیں، کچھ جیلوں میں ہیں، یا کوئی اگر کبھی کسی جلسے میں گیا تھا تو اس کو بھی اٹھایا ہوا ہے۔ تو یہ آپ وزیر اعظم صاحب یہ دیکھ لیں، آپ جو کہہ رہے ہیں کر ایسا ہی رہے ہیں، اور کچھ کر کچھ رہے ہیں اور کہہ کچھ رہے ہیں، انصاف کریں۔ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان، اللہ تمہیں عدل اور احسان کا حکم فرماتا ہے۔ اب میں تو یہ توقع کرتا تھا، اس لیے کرتا تھا کہ کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ وفاق صوبہ پنجاب پہ ذمہ داری ڈال رہا ہے، صوبہ پنجاب وفاق پہ ذمہ داری ڈال رہا ہے، اور میں امید کرتا تھا کہ آپ دونوں مل کے مشورہ کر کے اعلان کریں گے کہ ہم نے جتنے گرفتار کیے ہیں سب کو رہا کرتے، کام ختم ہو گیا۔ ہاں، تحقیق کریں گے، تفتیش کریں گے، جو قصوروار نکلیں گے اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی، لیکن ہزاروں آدمی جو بیچارے پکڑے ہوئے ہیں، 5-5 10-10 دن تھانے سے رہا ہو کے بھی آ رہے ہیں، ان کو ذلیل تو کر رہے ہیں نا آپ، ان کے کاروبار بند ہیں، ان کے گھروں پہ چھاپے پڑتے ہیں، وہ گھروں سے بیچارے ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بچے پریشان ہیں، بیویاں پریشان ہیں، اور گزشتہ روز میں نے سنا کہ کچھ عورتوں کو بھی اٹھا لیا گیا مختلف شہروں سے، تو یہ بھی خبر کسی مہربان نے دی کہ کچھ کو چھوڑ بھی دیا گیا۔ اللہ کرے آپ ظالمانہ اقدامات نہ کریں، منصفانہ اقدامات کریں، عدل و انصاف سے کام لیں۔ جس رب کو آپ مانتے ہیں وہ فرما رہا ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان، ہر جمعہ کے خطبے میں یہ آیت تلاوت ہوتی، اللہ تمہیں عدل اور احسان کا حکم دیتا ہے۔ عام معافی کا اعلان وزیر اعظم صاحب اگر آپ کرتے تو کم از کم ان لوگوں کا دل تو آپ جیت سکتے تھے جو بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں، جن کا قصور ہی کوئی نہیں، جو کسی تنظیم کے بھی نہیں ہیں، وہ کہیں سے گزرے تھے، یا انہوں نے کسی کو دیکھا تھا، یا کسی نے ان کو دیکھا تھا، اور ایک صاحب نے مجھے فریاد کی کہ میری جان چھڑوائیں، میں تو کسی تنظیم سے نہیں ہوں۔ تو میں نے کہا آپ کا نام کیسے آ گیا لسٹ میں؟ انہوں نے کہا جی میں امیر المجاہدین کے جنازے میں گیا تھا،
اب جنازے میں تو لاکھوں آدمی تھے، سب کے خلاف پرچے بنائیں گے۔ ان کا جلسہ سننے کے لیے تو ہزاروں دوسری تنظیموں کے لوگ بھی چلے جاتے ہیں۔ کس کس کو آپ نے پکڑا ہوا؟ وزیر اعظم صاحب اس پہ غور فرمائے۔ رانا ثناء اللہ صاحب، آپ نے کل جواب دینا ہے، قوم کو تو جواب دینا ہی دینا ہے۔ آپ جب الیکشن میں اتریں گے تو قوم کو تو آپ جواب دیں گے نا، ہم نے کیوں کیا تھا، کیا کیا تھا، لیکن آگے بھی جواب دینا ہے۔ اس جواب دہی کی فکر کریں۔ وہ جواب دہی جو ہے وہ بہت سخت ہوگی، اور اس وقت شاید آپ کو ہماری یہ باتیں یاد آئیں کہ کوئی ہمیں اصلاح کرنے والا کہتا تھا کہ اپنی اصلاح کریں۔ تو میں پھر بار دیگر دہرا رہا ہوں کہ جتنے مختلف تنظیموں کے لبیک کے جلوس میں گئے ہی نہیں، جو گئے بھی ہیں اور انہوں نے کوئی کروڑا کو بٹا بھی ان کے پاس نہیں تھا، ان سب کو رہا کریں۔ اور جس کسی کی آپ کے پاس ویڈیو ہے کہ وہ تشدد میں شریک ہے، اس کے خلاف کارروائی آپ کا حق بنتا ہے۔ لیکن جو بیچارے بے گناہ ہیں، جن کا کوئی، ان کو بھی اگر ہمارے ادارے پکڑیں گے، گرفتار کریں گے، خوف و ہراس پھیلائیں گے، تو اس خوف و ہراس کا فائدہ کیا حکومت کو ہوگا، کسی ادارے کو ہوگا؟ انڈیا جو خبریں میں سن رہا ہوں، انڈیا فل تیاری کر رہا ہے آپ پہ حملہ کرنے کی، اور آپ یہاں تقسیم کر رہے ہیں اپنی عوام کو۔ عام اعلان کریں، اب وزیر اعظم صاحب قوم سے خطاب فرمائیں اور قوم کو اعتماد میں لیں، اعلان کریں کہ کوئی مسجد سیل نہیں ہوگی، کوئی مدرسہ سیل نہیں ہوگا، جو ہوا ہے اسے فوراً کھلوائیں، اور جو بے گناہ گرفتار ہیں ان کو فوراً رہائی کا اعلان کریں۔ یہ آپ کے سیاسی فائدے میں بھی ہے، دینی فائدے میں بھی ہے، دنیاوی فائدے میں بھی ہے، اور اخروی فائدے میں بھی ہے۔ قوم آپ سے اس بات کی توقع کر رہی تھی، لیکن آپ اس دن سے پتہ نہیں کن بھول بھلائیوں میں گم ہیں۔ آپ کا نہ کوئی بیان، یہ بیان میں نے دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں مسجدوں اور مدرسوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ یہ مسجدیں اور مدرسے میں سارے کہہ چکا ہوں، پہلے اہل سنت کے ہیں، لبیک والے خطیب تھے، یہاں امام تھے۔ مسجدیں تو محلوں والوں نے بنائی، اہل محلہ نے بنائی، کسی تنظیم کی مسجدیں تھوڑی۔ یعنی ہم جمعیت علماء پاکستان 1948 سے الحمدللہ مارز وجود میں آئی ہے، اور غزالی زمان رحمۃ اللہ علیہ اور قائد اہل سنت اور مجاہد ملت اور مولانا حامد علی خان جیسے بزرگ اس میں رہے، وہ سب مسجدوں کے خادم تھے۔ مسجدیں انہوں نے بنائیں، آباد کی، لیکن کبھی کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ مسجد ہماری سیاسی جماعت کی ہے۔ اس وقت بھی وہ مسجدیں تھیں، آج بھی وہ مسجدیں موجود ہیں۔ اسی طرح لبیک والے بھی یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ یہ مسجد ہم نے بنائی ہے یا ہماری ملکیت ہے، مسجدیں اللہ کی ہیں، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ۔ لیکن اگر آپ کسی خاص مکتب فکر کے مسجدوں پہ قبضہ کریں گے تو اس کا نیگیٹو میسج جائے گا، اچھا میسج نہیں جائے گا، اور اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے۔ اگر آپ سب کو اعتماد میں لینا چاہتے ہیں، آپ جو مسجدیں انتظامیہ چلا رہی ہیں، کمیٹیاں محلوں کی چلا رہی ہیں، اور ان کمیٹیوں کا کسی سیاسی جماعت سے کسی کوئی نون کا بندہ ہے، کوئی پی پی کا ہے، کوئی پی ٹی آئی کا ہے، کوئی جے یو پی کا ہے، کوئی لبیک کا، مختلف تنظیموں سے تعلق ہے ان کے کمیٹیوں کے، تو ان مسجدوں کا ڈسپلن نظام خراب نہ کریں۔ سرکار جس کو قبضے میں لیتی ہے، گورنمنٹ سکولوں کا جو حال سرکار نے کیا ہوا ہے، اب ہاتھ جوڑ کے انہیں فروخت کر رہے ہیں، دے رہے ہیں، پرائیویٹ شعبے کو دے رہے ہیں۔ تو مسجدوں کو بھی آپ خراب کرنا چاہتے ہیں تو مسجدوں کو خراب کرنے کا حکم، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّن مَّنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، قرآن پاک میں موجود ہے پہلے سپارے میں۔ اس سے بچیں، اللہ کے عذاب کو دعوت نہ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی، مجھے بھی، قوم کو بھی ہدایت اور مہربانی فرمائے۔